अस्सलाम वालेकुम। इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान के सियासी हालात इस वक्त मईशत को बुरी तरीके से मुतासिर कर रहे हैं। एक सियासी बहरान और उसके साथ ही मुआशी बहरान, ये दोनों चीजें एक दूसरे को ट्रिगर कर रही हैं। और अब हम हर रोज अखबार में SOS अपील वगैरह देखते हैं मुख्तलिफ सेक्टर्स की कि इस वक्त मौजूदा हुकूमत की जो पॉलिसीज हैं, यकीनी तौर से हुकूमत पूरी कोशिश कर रही है कि इस वक्त बहरान के ऊपर काबू पाए। जो हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट का बहरान है, जितनी डॉलर्स की शिद्दत से हमें कमी का सामना है, हुकूमत उससे निकलने की कोशिश कर रही है, लेकिन उससे पूरा सिस्टम जो है वो चोक हो रहा है। इस वक्त दर्जनों सैकड़ों इंडस्ट्रियल यूनिट्स जो हैं वो बंद हो चुके हैं, चाहे आप टेक्सटाइल के हवाले से बात करें और दीगर शोबों के हवाले से बात करें। हजारों की तादाद में लोग बेरोजगार हो रहे हैं और आए दिन पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में, क्योंकि जो लिस्टेड कंपनीज हैं उनको जो है वो आगाह करना होता है स्टॉक एक्सचेंज की मैनेजमेंट को, तो उनकी तरफ से भी काफी लेटर्स आ रहे हैं कि वो अपने ऑपरेशंस जो है वो हॉल्ट भी कर रहे हैं, अपने ऑपरेशंस को महदूद भी कर रहे हैं, अपने प्लांट्स को प्रोडक्शन प्लांट्स जो उनको बंद भी कर रहे हैं। तो ये सारी सूरत हाल इस वक्त हमारे सामने है। और मौजूदा हालात में जो मदर ऑफ ऑल इंडस्ट्रीज होती है, जिसे हम कहते हैं पाकिस्तान में स्टील इंडस्ट्रीज, जिस तरीके से कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी होती है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री होती है, उसमें तकरीबन 40 के करीब अलाइड इंडस्ट्रीज उसके साथ चलती हैं। इसी तरीके से जो स्टील की सनत है पाकिस्तान में, वो भी इस वक्त ज़ुबूहाली का शिकार है। यही सारे इक़दाम जो इस वक्त बड़ी बुरी तरीके से प्रॉब्लम क्रिएट किए हुए हैं, चाहे वो LCs का ना खुलना है, डॉलर्स की किल्लत, साथ ही साथ आपके रॉ मटेरियल की किल्लत, फिर 16-17% पॉलिसी रेट, उसके ऊपर एक्सपेंशन करना बहुत बड़ी मुसीबत। ये तमाम चीजें जो है इस वक्त इस इंडस्ट्री को भी एक बंद गली में लेकर जा चुकी हैं। आज के प्रोग्राम में इसी चीज के ऊपर हम डिस्कस करेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं साकिब रियाज साहब, आप चेयरमैन हैं पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ लार्ज स्टील प्रोड्यूसर्स के, और इसी एसोसिएशन के पैटर्न इन चीफ जनाब अब्बास अकबर अली साहब भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। साकिब साहब, आपकी तरफ आता हूं। सबसे पहले इस वक्त कहां पर पाकिस्तान में स्टील सेक्टर खड़ा है, कितने मुश्किल, कितने पेचीदा हालात हैं? अस्सलाम वालेकुम सर, आपने जिस तरह खुद कहा, मदर ऑफ ऑल इंडस्ट्री इस वक्त बिल्कुल बंद होने के दहाने पे आ गई है। मैं 1 मिनट के लिए आपको थोड़े से अगर फिगर्स बताऊं तो पिछले 5 महीने में जो हमारी स्क्रैप इंपोर्ट्स हैं वो ऑलरेडी 50% डाउन है कंपेयर टू कोविड ईयर, जहां पे इंडस्ट्रीज का बहुत बुरा हाल था। 50% डाउन इसलिए कि ऑलरेडी दैट मीन्स कि 50% इंडस्ट्री हमारी ऑलरेडी बंद थी, ये जो भी हमारी इकोनॉमिक क्राइसिस है उनकी वजह से। अब ये हुआ है कि पिछले 20-25 दिनों से हमारी LCs बिल्कुल नहीं खुली। इसका मतलब यह है कि बाय द एंड ऑफ फरवरी मैक्सिमम 100% स्टील इंडस्ट्री बंद हो जाएगी। फरवरी में आप कह रहे हैं? फरवरी में, ठीक है, क्योंकि हमारा 90 डेज का साइकिल है, 20-25 दिन हो गए हैं, हमारी LCs नहीं खुली। स्टील इंडस्ट्री पे इंडस्ट्रीज डिपेंडेंट है, कोई कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी विद स्टील नहीं होती, क्योंकि स्टील बिल्कुल बुनियादों में डलती है किसी भी इमारत की। कोई घर, कोई बिल्डिंग, कोई डैम, कुछ भी नहीं बन सकता स्टील के बगैर। आपकी सीमेंट इंडस्ट्री हो, टाइल इंडस्ट्री हो, और इसके अलावा 42 इंडस्ट्रीज आपकी सब बंद हो जाएंगी वंस स्टील इंडस्ट्री बंद होगी। तो ये हालात है सर, और यहाँ हम लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं अपनी हुकूमत से कि वी अंडरस्टैंड कि आपकी प्रॉब्लम्स हैं इकोनॉमी के अंदर, बट हमें कोई कोटा दे दे, हमें कोई परसेंटेज बता दे, हमसे कोई सेटल कर लें कि लास्ट ईयर का 50% हमें इंपोर्ट करने की इजाजत दे दें। जब हालात ठीक हो वापस बैक नॉर्मल हो जाए। तो आपकी जो LCs सर, आपकी जो LCs का हजम है वो कितना है, उसके क्या क्वांटम है उसका? $150 मिलियन की हमारी महीने की इंपोर्ट है, जो कि ऑलरेडी बहुत कम हो गई है। और $150 मिलियन का मतलब है अराउंड $1.8 बिलियन की ये सालाना हमारी इंपोर्ट होती है। बट इस वक्त हमारी ये फरवरी ऑनवर्ड, क्योंकि LCs नहीं खुली, तो अराइवल ऑफ जो रॉ मटेरियल है वो बिल्कुल जीरो हो जाएगा इन द मंथ ऑफ मार्च। ठीक है, अच्छा, अब जाहिर है कि ये बहुत ही पेचीदा सूरत हाल है। अब्बास साहब, इससे पहले हमेशा जब भी आपसे बात होती रही, आप इस्लामाबाद जाते रहे, ब्यूरोक्रेसी से आपकी बात होती रही, लेकिन वहां जाना, बैठना, बातें करना, सारी चीजें जो है वो कोई भी उसमें जो है फ्रूटफुल साबित नहीं हुआ। पिछली हुकूमत का हमेशा आपने तस्करा किया, मौजूदा हुकूमत में भी ये चीज है। तो क्या प्रॉब्लम कहां पे, क्या ब्यूरोक्रेटिक अप्रोच जो है वो प्रॉब्लम कर रही है, या क्योंकि हम पिछले तवातुर के साथ ये चीजें पिछले 2-3 साल में देखते चले आ रहे हैं? अब्बास साहब जी, देखिए इमरान साहब, प्रॉब्लम जो है पॉलिसी मेकिंग की है,
اور پالیسی میکنگ جو ہے اسلام آباد میں ہوتی ہے اور کامرس منسٹری اور انڈسٹری منسٹری میں ہوتی ہے. باقی جو حالات ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان دیکھتی ہے جہاں پہ ڈالر کی اویلیبلٹی ہے. اب جب تک کیا ہمیں جو ہے جن لوگوں کے مال اسپیئر پارٹس آ کے پورٹ پہ پڑے ہوئے ہیں اس کے اوپر میں ڈیٹینشن جتنی چارجز ہو رہی ہے ہمارے ممبران کی، اور میرے خیال میں اگر 1 مہینہ یا 1.5 مہینہ اور کیا نام ہے اس کو مٹیریلز کو ریلیز نہ کیا گیا تو جتنا مال ہے اس سے زیادہ ڈیٹینشن اور ڈیمریج لگ چکا ہوگا. بالکل. تو لہٰذا حکومت کو چاہیے کہ ہمیں ڈیمریج اور ڈیٹینشن چارجز کا فل ویور دیں، بیکاز یہ ہمارا قصور نہیں ہے. ہمارے پاس پیسے موجود ہیں، ہمارے پاس روپیز میں پیسے موجود ہیں جو کہ ہم اپنے ڈاکیومنٹس کو چھڑا کے ہم بینک میں کورٹ میں دے کر ہمارا مال چھڑا سکتے ہیں. تو ہمارا کوئی قصور نہیں ہے. جہاں قصور ہے حکومت کا ہے کہ انہوں نے منصوبہ بندی بھی تو ہوگا سر. حکومت تو آپ کو بھی پتا ہے نا سینٹرل بینک جو ہے وہ نوٹ چھاپ سکتا ہے، ڈالر نہیں، اور ڈالر ہی ہمیں چاہیے. تو اس کا وے آؤٹ کیا ہے؟ وے آؤٹ یہی ہے کہ پہلے آپ کیا نام ہے اپنا ایکسپورٹ بڑھائیے، ایگریکلچرل ایکسپورٹ بڑھائیے اور نان ٹریڈیشنل ایکسپورٹس کو آپ بڑھائیے. اور اس کو لگے گا ٹائم، یہ اوور نائٹ نہیں. ہمیں اپنے جتنی ہماری انکم ہے اس کے تحت ہمیں چلنا ہوگا. پیر اتنے ہم کو پھیلانے پڑے جتنی ہماری چادر ہے. اگر ہم پیر اتنے پھیلاتے ہیں کہ چادر کو پیچھے کر کے تو ہم مصیبت میں آ جاتے ہیں، بیکاز ہمارے پاس ڈالرز نہیں ہیں اور ہم خرچہ زیادہ کر رہے ہیں. جو اسینشیل آئٹمز ہے اسی پہ دھیان دیں اور باقی سب کو بند کریں. اگر WTO میں تو حکومت کو آپ کی توجہ سے التجا کروں گا کہ WTO کو اب 5 ایئرس کا یا 10 ایئرس کا فورس میجر میں لے جائیے، سو دیٹ یہ کہتے ہیں کہ جی آپ کو امپورٹ بند نہیں کر سکتے ہیں، آپ ڈیوٹی کر نہیں سکتے، بینڈ نہیں لگا سکتے، تو بھائی WTO کو نوٹس دے دیں اکارڈنگ ٹو دی WTO ایگریمنٹ. UCA انفورسنگ سرکمسٹینسز اور فورس میجر کے اوپر میں آپ ان کو کلوز ڈال دیجئے، سو یو کین امیڈیٹلی That's the point. ورنہ تو ہم ظاہر ہے کہ وہ تو آپ کو اینٹی ڈمپنگ اور بہت ساری چیزیں دیتا ہے، ہم اس طرف تو جا ہی نہیں سکتے. یہ والا پوائنٹ ایک ضرور ڈسکس کر سکتے ہیں. ثاقب صاحب، بات اس وقت ظاہر ہے کہ پرائرٹی کی ہے عباس صاحب نے، لیکن یہ پرائرٹی طے کیسے ہوگی؟ کل اسی پروگرام میں دالوں کے جو امپورٹرز ہیں وہ موجود تھے. ان کا کہنا ہے کہ جناب اسٹیل اور یہ ساری چیزیں ضروری ہیں، سب کچھ ہے، لیکن سب سے پہلے کھانا ہے. ان کے برابر میں جو ہے وہ فارما والے بیٹھے تھے، انہوں نے کہا سب سے پہلے جو ہے وہ پرائرٹی دوائیوں کی ہے. آپ بھی پرائرٹیز کی بات کر رہے ہیں، تو یہ پرائرٹی حکومت اگر کہیں چل رہی ہے، یہ جو راشننگ اس وقت ہوئی ہے، ہو سکتا ہے حکومت کی پرائرٹی اسی حوالے سے چل رہی ہو. پھر یہ آپ کی بات ٹھیک ہے، obviously کھانے پینے کی چیزیں یا فارماسیوٹیکل کی چیزیں پرائرٹی ہونی بھی چاہیے. بٹ دیکھیں اس وقت یہ سارے کچھ بھی ہم کر نہیں سکتے. یہ سارے جو سولوشنز ہیں وہ میڈیم ٹرم یا لانگ ٹرم ہیں، جس میں اپنی ایکسپورٹ بڑھانے کی ہے یا جس میں ریشنائزنگ کی بات ہے. اس وقت تو میرے خیال میں ہر سیکٹر کے ساتھ دیکھیں اسٹیل بھی ایک اسینشیل کموڈٹی ہے. اسٹیل لارج اسکیل انڈسٹری جو پاکستان کی جو ہماری ہے اس کا بہت اسینشیل پارٹ ہے. بہت بڑا ٹیکس، ہم تقریباً 23% اپنی سیلز کا ٹیکس دیتے ہیں حکومت کو. اگر ہم نہیں چلیں گے تو باقی انڈسٹری نہیں چلیں گے تو ان کا ٹیکس ریونیو بھی نہیں جمع ہونا. یہ تو ہماری انڈسٹریز تو ایک طرف آئی تھنک سارے سیکٹرز کے ساتھ بیٹھ کے ان کو کوئی نہ کوئی راشننگ کر کے کوئی نہ کوئی پرسنٹیج امپورٹ کر کی دینی پڑے گی. بالکل آپ یہ کہیں کہ ایک سیکٹر 0 کر دیں اور دوسرا سیکٹر ہم 100% پہ لے، اس طرح سے تو بالکل اکانومی ہماری کلیپس ہو جائے گی. تو ہمارے ساتھ بیٹھ کے اور بھی جو باقی امپورٹنٹ سیکٹرز ہیں سب کے ساتھ بیٹھ کے ہمیں ایک پرسنٹیج ہمارے ساتھ طے کر لیں اور ہم آہستہ آہستہ اس پرسنٹیج کو بڑھاتے رہیں. بٹ بالکل بند کر دینا تو دیکھیں سر کسی بھی مسئلے کا حل بالکل نہ کوئی مسئلے کا حل ہے، وہ بھی ظاہر ہے کہ زیادتی بھی ہے. بٹ ایسے میں جو پاکستان میں ایسوسیشنز ہیں، پاکستان میں فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری، کراچی چیمبر، ملک بھر میں اتنے بھرپور قسم کے چیمبرز ہیں اور ساری چیزیں ایسوسیشنز ہیں، ان سے کسی سے کوئی ڈسکشن نہیں کرتا کیو بلاک اسلام آباد؟ عباس صاحب دیکھیے، اسلام آباد جو ہے اپنے سائلوز میں کام کر رہا ہے. آج کل پولیٹیکل جو انوائرمنٹ ہے وہاں پہ، تو وہاں پہ کوئی بھی ڈیسیشن لیا نہیں جا رہا ہے، بیکاز کوئی میٹنگ ہو نہیں رہی ہے، کسی کے پاس ٹائم نہیں ہے. تو ڈیسیشنز کون لے گا؟ منسٹرز ہی لیں گے. بیوروکریٹس کو کیا نام ہے جو کہنے والے تو منسٹرز ہی ہوں گے نا. تو ہمیں کیا نام ہے چاہیے کہ ہمیں کچھ اپنا جو پولیٹیکل الجھن ہے اس سے نکل کے
बैठ के मईशत की बात करनी चाहिए। सर वो और ये यही जो तो कह रहे हैं कि साकिब साहब ने मईशत कहा- की वजह से तो हम फ्रेश इलेक्शन चाह रहे हैं, मईशत जो है इतनी तबाह हो चुकी है, उससे हमने नहीं, निकालना तो ये है। उल्टा देख ले आप। अगर इकोनॉमी स्ट्रांग होगी तो पॉलिटिक्स भी स्ट्रांग होगा। वी हैव टू बी स्ट्रांग इन आवर इकोनॉमी। अगर इकोनॉमिक स्ट्रेंथ है तो हम पूरी दुनिया से बात कर सकते हैं। हमारे पास इकोनॉमिक आज स्ट्रेंथ ही नहीं है। और हम जो ये चाह रहे हैं कि जो क्या नाम है, साकिब साहब ने कहा कि बैठ के एक परसेंटेज सब अक्रॉस द बोर्ड 50% या 25% आप क्या नाम है जो है कट डाल दें, और क्या नाम है बोले कि जी इससे ज्यादा आपने जो इंपोर्ट किया था उसका 50% आप इंपोर्ट कर सकते हैं। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसको रिलैक्स करते हैं। ये ना कि जी एक सेक्टर को बिल्कुल बंद कर दें, 2-4 को, और 2-3 सेक्टर जो है उसको पूरा खुला छोड़ दें। खुला छोड़ने की बात नहीं है, इट हैज टू बी राशन। जब हमारे पास डॉलर्स ही नहीं है और डॉलर्स की आमद बहुत कम है तो उसको राशनिंग करें। आपका पहले पुराने जमाने में राशन कार्ड होता था ना, एग्जैक्टली उसमें चीनी भी मिलती थी, दाल भी मिलती थी, और क्या नाम है सब कुछ मिलता था उसमें राशन के हिसाब से। तो राशन कर दीजिए, राशन कार्ड बना दीजिए इंडस्ट्री के लिए कि जी आप इतना इंपोर्ट कर सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं इंपोर्ट कर सकते। अच्छा, फिर दूसरा अगर मार्केट से लेने पे ये भी डिस्कशन था कि जनाब आप क्यों सेंट्रल बैंक के ऊपर इतना जो है वो प्रेशर डाल रहे हैं, आप मार्केट फोर्सेस के ऊपर छोड़ दें, आप वहां से अलाउ कर दें। हाँ तो देखिए ना, अगर अलाउ कर दें, फॉर एग्जाम्पल हमें अगर अलाउ कर दें कि हम मार्केट से डॉलर खरीदना शुरू कर दें आज, अगर बैंक की फाइनेंसिंग से हम मार्केट से डॉलर खरीदा और हम जमा करा दें बैंक में, तो हमारी एलसी खुल जाएगी। मगर वो भी तो अलाउ करे ना हमें सही टू परचेज डॉलर्स इन द ओपन मार्केट। ठीक, साकिब साहब ये भी कहा जा रहा है कुछ लोगों को 240 होगा, 270 होगा, जो भी रेट होगा जी, हम वो डॉलर खरीद के बैंक में जमा कर देंगे, बोले कि जी एलसी खोलिए आप अभी। ठीक, बट द प्रॉब्लम इज कि पाकिस्तान के पास इस वक्त डॉलर नहीं है। साकिब साहब एक सजेशन, जो और भी मैं लोगों से बात कर रहा हूं कि आपके पास रेमिटेंसेस इस वक्त आ नहीं रही, उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि जो एक्सपैट्रिएट पाकिस्तान से बाहर से यहां पैसा भेजेगा, डॉलर भेजेगा, वो इस वक्त अगर मनीग्राम के थ्रू या वेस्टर्न यूनियन के थ्रू भेजता है तो हो सकता है 220-25 रुपए का डॉलर उसका रुपए यहां पे मिले। वही अगर भेजता है जनाब हुंडी के जरिए या ग्रे मार्केट में तो वो 250 रुपए, 30-35 रुपए का कोई भी जज्बा उब्बल वतनी में अपने ऊपर डेंट नहीं मारेगा। इस गैप को किस तरीके से कम किया जाए? चाहे कुछ उनको जो रेमिटेंस वगैरह भेज रहे हैं उनको इंसेंटिवाइज किया जाए, रोशन डिजिटल अकाउंट में रिटर्न ज्यादा किया जाए कि डॉलर्स आए तो कम से कम यहां पर मौजूद तो हो हमारे पास। सर मेरा ख्याल है ये गैप अनसर्टेनिटी का है। ये डॉलर अगर आज किसी भी कीमत पे ले जाएंगे, ऊपर मार्केट का रेट उससे ऊपर हो जाएगा। ये जब तक अनसर्टेनिटी हमारे मुल्क में खत्म नहीं होगी, पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी, इकोनॉमिक अनसर्टेनिटी, पॉलिटिकल, तो ये हमारी ये गैप हमेशा से रहेगा। आज जो भी नॉर्मल आदमी है वो डॉलर खरीद के अपने घरों पे लेके जा रहा है अनसर्टेनिटी की वजह से। उसको पता नहीं है, कभी हमें लगता है बैंकक्रप्ट हो जाएंगे, कभी हमें लगता है कि श्रीलंका बनने जा रहे हैं, कभी बैंकक्रप्सी, कभी दिवालिया। ये भी तो देखें कि क्या क्या खुदा न खास्ता लोगों की ख्वाहिशात है। जब तक हमारे हम लोग सारे जब तक सर्टेन नहीं होंगे, जब तक हमारा कॉन्फिडेंस लेवल वापस बहाल नहीं होगा, ये डॉलर का गैप हमेशा रहेगा। तो हमें इस वक्त हमारे जो करता रहता है उनको किसी तरह से कॉन्फिडेंस बिल्डिंग वापस करनी है। ठीक है, कॉन्फिडेंस वापस आ जाएगा। रेमिटेंसेस, साकिब रियाज साहब आप भी मौजूद हैं, अब्बास अकबर साहब भी मौजूद हैं, और एक ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे जब सेनेटर नुमान वजीर साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। अब्बास अकबर अली साहब, सेनेटर नुमान वजीर और साकिब रियाज साहब मौजूद हैं। वजीर साहब आपकी तरफ आता हूं, ये फरमाइएगा इस वक्त मौजूदा हालात में ना हुकूमत के पास फिस्कल साइड पे स्पेस है, ना मॉनेटरी साइड पे स्पेस है। हुकूमत करे तो क्या करे? वो चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात करती है तो अपोजिशन खान साहब जो है वो उसके ऊपर तैयार नहीं होते, वो फ्रेश इलेक्शन की कॉल की बात करते हैं। हमारी मईशत जो है वो ये तो बिल्कुल ताले लग जाएंगी फिर पाकिस्तान में, खुदा न खास्ता। नहीं, आप इमरान बिल्कुल सही करते हैं, कह रहे हैं ये ताले ही लगने वाले हैं, और वो भी चाइना के, पाकिस्तानी ताले भी नहीं, चाइना के ताले लगने वाले। इस तरह है कि अब जो बेहतरीन चीज पाकिस्तान के लिए इस वक्त है कि अगर पीएमएल कंटिन्यू करती ना तो सबसे ज्यादा नुकसान ऐसे पीएमएलएन का ही है, क्योंकि हालात और भी खराब होते जाए, अभी भी खराब है और भी खराब हो जाएंगे। इनको जो 2-4 सीटें मिलनी थी वो भी नहीं मिलेंगी अगर आगे चलते रहे। बेहतर ये है कि इंटरिम गवर्नमेंट फॉर्म की जाए,
بے شک انٹرم گورنمنٹ کا یہ ہوتا ہے کہ جی آپ ان کا صرف مینڈیٹ میں الیکشن کرانا ہوتا ہے، لیکن ایک چیز میں اور کہتا ہوں اس میں ہونا چاہیے، انٹرم گورنمنٹ کو ایک اور اس کو جو ٹرمز میں دیا جائے کہ جی آپ ایک چارٹر آف اکانومی سائن کرائیں، سارے پولیٹیشنز کو بیٹھ کر ایک چیز پر فیصلہ کرائیں کہ ہم نے آئندہ اس پر سیاست نہیں کرنی ہے، آئی ایم ایف کے ساتھ ڈالرز کو جو آپ نے ریل افیکٹو ایکسچینج ریٹ پر یا فلوٹ کرنا ہے وہ ساری چیزیں، اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائز کو ختم کرنا، بیوروکریسی میں جو اسٹرکچرل چینجز کرنے، یہ ساری چیزوں پر ایک فیصلہ ہونا چاہیے اور اس کو لے کر آگے چلنی چاہیے۔ ابھی میں آپ کو بتاؤں ایک جو سب سے بڑا پرابلم اس وقت کیا ہونے والا ہے، جس کی وجہ سے آپ کا پی ایس ڈی پی بھی افیکٹ ہو جائے گا، سارے پروجیکٹ افیکٹ ہو جائیں گے۔ آپ کا جو جتنے اسٹیل ملز ہیں پاکستان میں 50% تو بند ہوئے ہیں، باقی 50% بند ہونے کے تیار ہو نہیں، کیونکہ جو را مٹیریل ہے وہ امپورٹ نہیں ہو رہا۔ را مٹیریل جو ہے لوکل جو ہے وہ 30,000 روپے ٹن مہنگا ہوا ہے۔ اسٹیل مل بند ہو جائیں گے، اسٹیل مل بند ہو تو کیا سیمنٹ پلانٹ بند ہو نہیں تو آپ جو بات کر رہے ہیں وہ ہضم کرنے میں بہت مشکل ہوگی۔ اس وقت ہمارے جو پولیٹیکل سینیریو جو کینوس ہے اس وقت، وار فوٹنگ پہ اس وقت کیا اقدامات کرنے ہمیں ضرورت ہے ڈالرز کی؟ دیکھیں جی، وار فوٹنگ میں جیسے پہلے بھی عباس بھائی نے بھی کہا اور اپنا ثاقب صاحب بھی کہہ رہے ہیں، ہمیں ایکسپورٹ زیادہ کرنا ہے اور لیکن اتنا ہی امپورٹنس دینی ہے امپورٹ سبسٹیٹیوشن پر۔ یہ حکومت جو ہے نا ایٹ ٹائمز امپورٹ سبسٹیٹیوشن کو چھوڑ دیتی ہے۔ ہمارا انجینئرنگ ڈیولپمنٹ بورڈ بیٹھا ہوا ہے، پاکستان کا سرکاری محکمہ ہے، عباس صاحب بھی اس کے بورڈ ممبر ہے، میں بھی اس کا بورڈ ممبر ہوں۔ انجینئرنگ ڈیولپمنٹ بورڈ میں ہر چیز ہوتی ہے ادر دین انجینئرنگ ڈیولپمنٹ۔ انجینئرنگ ڈیولپمنٹ سے کوئی تعلق نہیں۔ انجینئرنگ ڈیولپمنٹ ایسی ہونی چاہیے کہ آپ جو چیزیں باہر سے امپورٹ کریں، بند کریں چیزیں باہر سے امپورٹ کرنا ادر دین را مٹیریل۔ فنش پروڈکٹ کوئی امپورٹ نہیں کرنا چاہیے، را مٹیریل امپورٹ کریں، اس سے آپ چیزیں بنائیں، روزگار لوگوں کو پرووائڈ کریں۔ مہنگائی آئے گی، مہنگائی میں آپ نے ٹارگیٹڈ سبسڈی دینی ہے، غریبوں کو دینی ہے۔ پینشن لوگ لے رہے ہیں 11 لاکھ 12 لاکھ روپے پینشن لے رہے ہیں، لاکھ روپے سے زیادہ پینشن نہیں ہونی چاہیے اور 15,000 سے کم پینشن نہیں ہونی چاہیے۔ غریبوں کو ٹارگیٹ سبسڈی دینی چاہیے، یہ اپروچ ہونی چاہیے۔ آئی ایم ایف بھی آپ کو یہی باتیں کہتا ہے۔ ٹھیک ہے، میں آپ کو جو کہتا ہوں کہ انٹرم گورنمنٹ، میرے لیے سولوشن یہ انٹرم گورنمنٹ آئے، الیکشن کرائیں، ساتھ ہی ساتھ ایک اکانومی کے ثاقب صاحب اب ونس فار آل ہمیں اپنا معاشی قبلہ درست کرنا ہے۔ امپورٹ سبسٹیٹیوشن کے اوپر ہم نے ریلیجیسلی کام کرنا پڑے گا، ہم نہیں کرتے ہیں کبھی۔ بالکل، ہمارے اصل میں ملک میں ایکسپورٹ مینٹیلٹی نہیں ہے۔ ہماری کئی پروڈکٹس ایسی ہیں جو ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں۔ ہم ایک ورکنگ کر رہے ہیں کہ ہم میں بھی اسٹیل بھی ایکسپورٹ کر سکتے ہیں اگر ہمارے کو صحیح طرح کی پاور پرائسز جو ہمارے باقی ملکوں میں دی جاتی ہیں دی جائیں۔ اسٹیل جس طرح سیمنٹ ایکسپورٹ ہو سکتی ہے، اسٹیل بھی ایکسپورٹ ہو سکتا ہے یہاں پاکستان سے۔ تو بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے، ہمیں امپورٹ سبسٹیٹیوشن پہ کام کرنا چاہیے۔ اور ایک اور چیز کی طرف میں آپ کی توجہ کروں گا، دیکھیں سر، اسٹیل کی جو امپورٹ ہے نا وہ نارمل امپورٹ نہیں ہے کہ فنش گڈز امپورٹ ہو گیا اور ہم نے کنزیوم کر لیا۔ اسکریپ امپورٹ کے بعد کئی ہزار لوگوں کی نوکریاں لگی ہوئی ہیں، کئی ارب روپے اسٹیل انڈسٹری ٹیکس دیتی ہے، کئی ارب روپے انویسٹڈ ہے اس انڈسٹری کے اندر، بہت زیادہ ویلیو ایڈیشن ہوتی ہے اسکریپ سے، جس میں سریا بنتا ہے یا شیٹس بنتی ہیں۔ یہ پوری انڈسٹری ہے، اس کے اندر بہت سے لوگوں کا روزگار لگا ہوا ہے۔ تو ہمیں انڈسٹریل امپورٹ کو ذرا سا فرق کر کے بھی دیکھنا پڑے گا کہ اگر یہ امپورٹ ختم ہو جاتی ہے تو کئی ہزار لوگ بے روزگار ہو سکتے ہیں۔ تو آئی تھنک اس پہ گورنمنٹ کو بہت توجہ دینے کی ضرورت ہے اور بہت احتیاط سے فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے کہ کس انڈسٹری کو چلانا ہے اور کس انڈسٹریز کو بند کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن حکومت کے پاس ان چیزوں کا مہلت تو ملے، وقت تو ملے، اس کی پرائرٹیز میں تو آئیں۔ عباس صاحب، اس وقت تو پرائرٹیز یہی ہے کہ پنجاب حکومت بننی ہے نہیں بننی، چلنی ہے نہیں چلنی، کے پی کی حکومت ٹوٹنی ہے نہیں ٹوٹنی، کراچی میں بلدیاتی انتخابات ہونے نہیں ہونے۔ معیشت تو اس وقت کسی کے سمجھ لیں کہ بالکل بیک برنر پر اٹھا کر رکھ دیا ہے ان پولیٹیشنز نے۔ عباس صاحب، آپ کا مائک میرے خیال سے میوٹ ہے، آپ مائک کو آن کر لیجیے۔ جی دیکھیے، پالیٹکس اپنی جگہ چلتی رہے گی، وہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، وہ پولیٹیشنز کے ہاتھ میں ہے اور ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے۔ تو وہ جو بھی مانے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ اسٹیٹ بینک اپنا کیا نام ہے جو ہے اپنا کام کرے۔ اگر کیا نام ہے ریمیٹنسز کو اگر مارکیٹ بیسڈ کر دیں تو ریمیٹنس آنا شروع کر دیں گے۔ ایکسپورٹرز نے جتنے بھی ارننگز ہیں ان کی ایکسپورٹس کی وہ باہر روکی ہوئی ہے کہ جی کل 250 260 270 75 ہو جائے گا۔ اگر مارکیٹ بیس کر دیتے ہیں تو وہ بھی ڈالرز فورن آنا شروع ہو جائیں گے، اور جب آنا شروع ہو جائے مارکیٹ بیس کر دیجئے، جو ڈالرز آنے باہر سے ریمیٹنسز کو اور ایکسپورٹ پروسیڈز کو
आप मार्केट बेस्ड कर दीजिए, तो उसके अंदर में क्या होगा कि फॉरेन डॉलर्स आ जाएंगे और फिर उसको अच्छी तरह जुडिशियसली रैशनिंग करके अपनी इकोनॉमी को चलाइए 5-6 महीने तक। ठीक, तो ये मेरा जो है नुमान वजीर साहब, लास्ट में आपकी तरफ आऊंगा। एक जो पॉइंट हम क्रिटिकल पॉइंट है जिसको हम हमेशा मिस आउट कर रहे हैं वो ये कि पाकिस्तान के डॉलर्स इस वक्त फीड हो रहे हैं अफगानिस्तान में, पाकिस्तान की अजनास फीड हो रही है इस वक्त अफगानिस्तान में। दुनिया ने उसके ऊपर जो इकोनॉमिक सैंक्शंस और उनके रिजर्व जो है उनको मुंजमद किया हुआ। पाकिस्तान से एक बहुत बड़ी चीज ये, इसके ऊपर भी तो खुदारा देखें कि कब तक हम पाकिस्तान की कॉस्ट पे और वहां फीड करते रहेंगे। देखिए जी, पाकिस्तान की टोटल वीट की रिक्वायरमेंट है 27 मिलियन। 4 मिलियन हम एक्स्ट्रा इंपोर्ट करते हैं इसलिए कि अफगानिस्तान वो स्मगल हो रहा है सारा। डॉलर सारा स्मगल हो गया अफगानिस्तान। पाकिस्तान की जो यहाँ जो पेशावर की जो मार्केट थी, ये चौक यादगार उसको कहते हैं, उधर फॉरेन एक्सचेंज वाले बैठे, सब यहाँ से जा रहा है डॉलर। हमने इतना बड़ा फेंस लगाया, इतनी बड़ी फौज वहां डाली हुई, एफसी डाली हुई है, ये इसको नहीं रोक सकते। ये हमने किस, हमारा तो कोई देखे ना, इस फौज ने कोई इंडिया से किसी से लड़ाई नहीं होनी। अब यही चीज होनी है, इस चीजों को कंट्रोल करना है। एक ऑलमोस्ट 1 मिलियन की हमारी फौज इस बॉर्डर पर पड़ी हुई है, इस चीज को रोका जाए। ठीक है, सागडार ने कुछ करने की कोशिश की, कुछ भी नहीं हुआ, चीजें वैसी ही जा रही हैं। अभी आप जितना भी चाहे पैसा मैं आपका पाकिस्तान से किसी मुल्क में चाहे हुंडी के थ्रू भिजवा दूंगा, ये चीजें कंट्रोल ही नहीं हो रही हुकूमत से। इस तरह कंट्रोल नहीं होगी। मैं आपको कहता हूं इमरान साहब, वी आर इन सीरियस प्रॉब्लम एट दिस मोमेंट। ये मुल्क बच ही नहीं सकता जो हालात है, मईशी हालात है आजकल। इस पर हम सियासतदानों को सियासत नहीं करनी चाहिए। ये इलेक्शन की हम बातें करते हैं, इंटरिम गवर्नमेंट इलेक्शन, पंजाब गवर्नमेंट आपने कहा गिर रही है, केपी गवर्नमेंट गिर रही है, खड़ी हो रही है, इलेक्शन हो रहे हैं, ये अब यार व्हाट आर यू टॉकिंग। मुल्क बचेगा तो ये होएगा ना। सही, ये समझाइए ना सर अपने पॉलिटिकल एलीट को भी ये बातें समझाइए। हम तो यहाँ कह के थक गए, लिख के थक गए इसके ऊपर। बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर नुमान वजीर, अब्बास अकबर अली साहब और साकिब रियाज साहब आज के प्रोग्राम में शरीक रहे। और मुआशी हालात इस वक्त आपके सामने हैं, बंद गली के अंदर इस वक्त हम फंस चुके हैं। यहां से हमें निकलना होगा और एक स्ट्रांग कमिटमेंट के साथ निकलना होगा। पूरी पॉलिटिकल एलीट जो है उसको आके चार्टर ऑफ इकोनॉमी और पॉलिसीज के तसलसल के ऊपर काम करना होगा। इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।